अस्सलाम वालेकुम जिन जान पाकिस्तान जी। ओए गोली क्यों चलाई हूं ऐ दस। जिन जान पाकिस्तान जी, आज एक और लेजेंड अदाकारा जो कि फिल्म इंडस्ट्री अपने बूम पीरियड पर छोड़ के गई, आसिया से भी ज्यादा यानी कि उनके ऊपर दौर था उस वक्त। उनका नाम था नजमा। तो नजमा और आसिया एक ही दौर में इन हुई थी, 70 की दिहाई में। तो नजमा बेगम ने बड़ा नाम कमाया, बड़ी बड़ी सुपरहिट फिल्में। एक उनकी फिल्म थी लेसन्स, मैं कहता हूं वहीं से ही शुरू हुआ मुस्तफा कुरैशी और सुल्तान रही का पेयर। क्या फिल्म थी और क्या नजमा जी ने रोल किया, बड़े बड़े रोल किए। राई साहब के साथ टाइटल समझ लें। तो आहिस्ता आहिस्ता फिल्म इंडस्ट्री में वो इन हुई। सबसे पहले उन्होंने अकरम खान साहब की फिल्म की खानजादा। खानजादा में वो इकबाल हसन के साथ उनका पेयर था। एक गाना था अख लड़े ते लड़ाई जा चुप करके, वो इतना हिट हुआ, वहां से ये कन्फर्म हुई। उसके बाद इन्होंने एक गाना किया जादू फिल्म का इकबाल कश्मीरी साहब के साथ, दूरों दूरों अख मेलनी नहीं कोल किसे दे जाना। ये भी सुपर हिट। नजमा बेगम पूरे अरूज पे आ गई। साथ ही उनको फिल्म मिल गई लेसन्स 74 में मेरा ख्याल है या 75 में। वो आउट क्लास सुपर हिट। वहां से इनका दौर शुरू हो गया। हर तीसरी फिल्म में मुमताज, आसिया और नजमा। उस वक्त आलिया आहिस्ता आहिस्ता डाउन हो रही थी, बल्कि फिल्म इंडस्ट्री छोड़ गई थी। तो नजमा बेगम, ये तीन, फिरदौस भी चली गई क्योंकि उनका वक्त खत्म हो गया। नगमा बेगम भी चली गई। ये सब पुरानी और ये नई पौध आ गई। नजमा बेगम ने बड़ा बड़ा आला काम किया और बूम पीरियड पे जब फिल्म इंडस्ट्री पे पूरा अरूज था, इनको बेशुमार फिल्में जिनमें इन्होंने काम किया। बड़े बड़े उर्दू डायरेक्टर, उर्दू फिल्मों में वहीद मुराद, मोहम्मद अली, फिर सुल्तान रई साहब, सबके साथ एज ए पेयर उन्होंने काम किया। तो नजमा बेगम में बड़ी, मेरे कहने का मतलब है ये कि सही और बड़ी फिल्म इंडस्ट्री में उन्होंने कोई गंद नहीं गोला। बड़ी नीट क्लीन, कोई स्कैंडल नहीं उनका। आखिरकार उनको बड़े बड़े डायरेक्टरों ने लेना शुरू कर दिया। जब बड़े बड़े डायरेक्टरों ने उनको शादी की ऑफरें भी हुई, क्योंकि फिर डायरेक्टर ऑफरें करते हैं ना, जैसे आलिया बेगम को अल्ताफ हुसैन साहब ने की और वो शादी हो गई। इस तरह हसनैन साहब ने चांदनी, एक फिल्म है, आर्टिस्ट थी, वो उनके साथ शादी हुई। और खैर मुझे तो नहीं याद ना, मैं जोर डालना चाहता हूं इस बात पर। तो डायरेक्टरों ने अटेम्प्ट की, सब डायरेक्टरों ने, मुसर्रर नजीर से लेकर सब जो वक्त के डायरेक्टर थे, जैसे असलम ईरानी थे, उन्होंने नगमा बेगम से शादी की। तो ये सेकंड शादी थी उनकी हबीब साहब के साथ। उससे पहले वो असलम ईरानी साहब की बेगम थी। तो ये आहिस्ता आहिस्ता फिर फिल्म इंडस्ट्री चलती रही। नजमा बेगम जो कि एक लेजेंड अदाकारा थी, उनको कई डायरेक्टरों ने ऑफर की शादी की, मगर उन्होंने एक्सेप्ट नहीं किया किसी को भी। आखिरकार बाहर से उनका जो सिलसिला था, जहां उन्होंने की शादी लिखी हुई थी, वहां उन्होंने फिर शादी की। और फिल्म इंडस्ट्री जब छोड़ के जाने लगी तो आखिरी शूटिंगें करनी थी। जिस शूटिंग पे जाती थी लोग रोते थे,
کہ میڈم جی آپ نہ جائیں. اس نے کہا آخر تو میں نے جانا ہے. نہیں 2-4 سال اور کریں، آپ کا اتنا عروج ہے. تو اسی طرح لوگوں کے کہنے پر نجمہ بیگم نے 2-4 فلمیں اور کی. وہ فلمیں کر کے آخرکار انہوں نے سب سے اجازت دی. اتنی دیر میں ان کی شادی کا بھی جو سلسلہ تھا وہ بھی ریڈی تھا. پھر انہوں نے شادی کی. شادی کر کے فلم انڈسٹری کو خیر باد کہا. یہ ان اداکاروں میں سے ہیں جو اسٹوڈیو میں اپنا مقام بنا کر گئی. بعض اداکاریں ایسی ہیں کہ وہ ان کا کوئی مقام نہیں، کوئی عزت نہیں، مگر یہ ان میں سے تھی کہ جن کی عزت فلم انڈسٹری نے بھرپور طریقے سے کی. ڈائریکٹر نے، رائٹروں نے، موسیقاروں نے نجمہ بیگم کو سراہا کہ ایک اچھی اداکارہ ہیں، خوبصورت ہیں اور اپنے اچھی انسان ہیں. سب سے بڑھ کر یہ تھا کہ وہ اچھی انسان تھی. اچھا انسان ہونا بڑی بات ہے. اچھا انسان ہونا انسان کو بہت فائدہ پہنچاتا ہے، اور اچھا انسان اللہ کی نظر میں بھی اچھا ہی ہوتا ہے. جو پبلک جس کو اچھا کہے اللہ کی طرف سے سمجھ لے کہ وہ اچھا ہے. تو نجمہ بیگم ایک اچھی لیجنڈ اداکارہ جس سے فلم انڈسٹری محروم ہوئی. پورے بوم پیریڈ پہ ان کا بڑا اثر رسوخ بھی تھا فلم انڈسٹری میں. سب بڑے ڈائریکٹر عزت کرتے تھے، وہ بھی ان کی عزت کرتی تھی. تو آہستہ آہستہ پھر نجمہ بیگم فلم انڈسٹری سے انہوں نے کنارہ کشی کی، کیونکہ یہ میرے آنے سے پہلے کے دور کی بات ہے. میں فلم انڈسٹری میں 1983-84 میں انٹر ہوا ہوں. اس سے پہلے میں کبھی چلے گئے، کیونکہ میری شاپ قریبی تھی تو اپنی شاپ سے اٹھے اور چلے گئے اسٹوڈیو. اس طرح سے اسٹوڈیو میں کچھ دوست بھی تھے، ان کے ساتھ بیٹھنا اٹھنا شروع ہوا. تو جس سے میں نے سنا ہے آقا طالب صاحب سب سے بڑی اکیڈمی تھی اسٹوڈیو کی. انہوں نے کہا نجمہ بیگم کے بارے میں کہ نجمہ بیگم بہت اچھی عورت تھی. آسیہ جی بھی بہت اچھی تھی. یہ ساری اداکارہ ہیں. ان کے اخلاق، ان کا پیار محبت سب لوگوں سے اتنا تھا کہ یہ اپنا بہترین وقت گزار کر گئی. کہ اسٹوڈیو میں ان کی گاڑی آئی ہے نجمہ بیگم کی تو رش لگ گیا ارد گرد. سب سے سلام دعا اچھے طریقے سے. پھر اپنا شوٹنگ کی اور اپنی شوٹنگ کرنے کے بعد گھر واپس. اسٹوڈیو میں بیٹھنا بوٹھنا کوئی نہیں. کبھی یہ ہوا کہ شوٹنگ لیٹ ہے تو آ کے بیٹھ گئی ہیں. کوئی ایکٹر نہیں آ رہا اس کا انتظار کر رہی ہیں. ویسے انہوں نے پراپر طریقے سے کام کیا اور چلی گئی. تو اللہ تعالیٰ ان کو جہاں بھی ہے خوش و آباد رکھے. السلام علیکم. اوے گولی کیوں چلائی ہوں؟ عمران خان زندہ باد. عمران خان کے چاہنے والے زندہ باد.